यार तब तक औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन। दोस्तों, गुज़िश्ता बहस के ऊपर हल्का सा मरूर करते हुए आज की नई बहस को आपके सामने इंशाअल्लाह पेश कर रहे हैं, क्योंकि हमारे जो हुजूरी तुल्लाब हैं उनमें बाज़ अफराद ऐसे हैं कि जो जदीद शरीक हुए हैं तो ये कि सबको लेके चला जाए, और जो अफराद हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं ऐसा ना हो कि उन्हें भी कुछ न मिले। तो हल्का सा मरूर करते हैं गुज़िश्ता बहस की तरफ। यनक़सिमुल जिन्स इला मा यली, तकसीम होती है जिन्स आने वाली अक़साम की तरफ, जिनसे करीब और जिनसे बाईद। जिनसे करीब वह अक़रबु नौइन अक़रबु जिन्सिन इला नौइन, ये ऐसी जिन्स है कि जो सबसे करीब होती है अपने नौ के। जैसे हैवान बिलिज़ाफ़त इलल इंसान, जैसे हैवान इंसान की निस्बत सबसे ज्यादा करीब जिन्स है। जिनसे बाईद किसे कहते हैं? वह मा यक़अ बअदल जिन्सिल करीब, वो है कि जो जिनसे करीब के बाद वाक़े होती है। जैसे जिस्म हई बिल इज़ाफ़त इलल इंसान, जैसे जिस्म हई इंसान के मुकाबिल में, फ़इन्नहु यक़अ बअदल हैवान, क्योंकि वो हैवान के बाद वाक़े होती है, जैसा कि हमने आपको हुजूरन आपके सामने पेश किया। तो ये जिन्स की दो किस्म हो गई, जिनसे करीब और जिनसे बाईद। ठीक, जिनसे करीब का हमने ये थोड़ा सा खुलासा पेश किया। जिनसे करीब वो जिन्स है कि अगर उसकी जुजियात में से दो या ज्यादा को लेकर सवाल किया जाए तो जवाब में वही जिन्स आए। जैसे हैवान, कब? हैवान इंसान के जिन्स से करीब है, क्योंकि हैवान के अफराद में से जिन दो या ज्यादा को लेकर सवाल किया जाएगा तो जवाब में हैवान ही आएगा। मसलन अगर सवाल किया जाए समीर और आयान और मसलन हसन, हुसैन, जैद, इनको लेकर ये क्या है, तो जवाब में क्या आएगा? हैवान, हैवान नातिक है। ठीक है। जिनसे बाईद, जिनसे बाईद वो जिन्स है कि अगर उसकी जुजियात में से किसी भी दो या ज्यादा को लेकर सवाल किया जाए तो जवाब में उस जिन्स का आना जरूरी ना हो, बल्कि जवाब में कभी वो जिन्स आए और कभी कोई दूसरी चीज आए। जैसे जिसमें नामी, इंसान की जिनसे बाईद है, जिसमें नामी क्या हुई? इंसान की जिनसे बाईद। जिनसे करीब क्या है? इंसान की हैवान। ठीक है, क्योंकि अगर इंसान घोड़े और दरख्त को मिलाकर सवाल करेंगे तो जवाब में जिस्म नामी आएगा, लेकिन अगर सिर्फ इंसान और घोड़े के बारे में सवाल करेंगे तो जवाब में क्या आएगा? हैवान। ये खुलासा गुज़िश्ता दर्स का। अब आइए, तकसीम होती है फसल। ये हमने पिछला जो दिया है, ये सबसे नीचे हमने इंसान को करार दिया नौ, नौ से ऊपर है हैवान। हैवान इसकी जिन्स है। हैवान से ऊपर है जिस्म नामी, जिस्म नामी इसकी जिन्स है बाईद। फिर जिस्म, जिस्म भी जिनसे बाईद हो, जो भी जिनसे करीब के बाद आएगी। फिर है जोहर, हमने इनकी तारीफें भी पहले पढ़ा दी थी, वो इंशाल्लाह आपको गुज़िश्ता वीडियो में मिल जाएंगी सब चीज़ों की तारीफ। वह अनक़सिमुल फ़ासिल, फ़ासिल क्या थी? वो जुज़े ख़ास जो हमने आपके सामने हुजूरी गुफ्तगू की। फ़ासिल वो जुज़े ख़ास जो एक नौ से मखसूस होता है, जो एक नौ को दूसरी अनवा से जुदा करता है, उसे कहते हैं फ़सल। और जो मफ़हूम मुश्तरक होता है, जो हकीकत मुश्तरक होती है, जो आम होता है, जो उसे कहते हैं जिन्स। ठीक है। फसल जो फासला कर दे
मुख्तलिफ अनवा से एक नौ का, ठीक है। यनक़सिमुल फ़स्ल इला मा यली, तक़सीम होती है फसल आने वाली अक़साम की तरफ। फसल क़रीब वह अक़रब फ़स्लिन इला नौइही, वो अपने नौ के सबसे करीब फसल होती है। जैसे नातिक बिल इज़ाफ़त इलल इंसान, जैसे नातिक फसल इंसान के लिए, जब इंसान को हमें दूसरे हैवानात जो जुज़े आम है, जो जुज़े मुश्तरक है, जो जिन्स है, उसमें जो दूसरे अनवा है उनसे जुदा करना है हमें, तो हम क्या कहेंगे, हैवान नातिक, तो इंसान हो जाएगा। ठीक है, मतलब बहुत सारे हैवानात मौजूद है, और उन हैवानात को हमने देखा, हमने कहा कि भाई इसमें से इंसान को जुदा करो, उसकी तारीफ करो, यानी उसकी ऐसी हकीकत बयान करो कि जो सिर्फ उसी को ऊपर सादिक है, दूसरे पर सादिक तारीफ। ऐसी चीज होती है जिसे हद कहते हैं मंतिक में। हद, हद यानी जो हद बंदी कर देते हैं। जैसे हम अपने खेतों की हद बंदी जो मेंढ लगा के करते हैं चारों तरफ, तो हद होती है ना कि भाई यहाँ तक हमारा है, यहाँ से बाहर नहीं है, उस वाले के इधर नहीं, ठीक है। ऐसे ही चीजों की हम तारीफ बंदी करते हैं, उसे कहते हैं हद। हद कभी ताम होती है, नहीं बिल्कुल कंप्लीट हद बनी, ना कोई बाहर का अंदर हो, ना अंदर का बाहर, ठीक है। तो उस वक्त जब हद बंदी हो जाती है, मुशख्खस हो जाता है कि इसका दायरा यहाँ से यहाँ तक। तो जब हमने कहा हैवान नातिक, तो हैवान में तो सब शामिल हो गए, लेकिन नातिक कहते हैं अब दायरा बिल्कुल मुशख्खस हो गया कि सिर्फ वही हैवान मुराद है कि जो साहिब अक्ल शऊर है, साहिब फिक्र, साहिब नुत्क़ है, ठीक है। तो ये नातिक फसल हो गई। दूसरी अनवा से गाय, भैंस, बकरी, भेड़ वगैरह, इनसे जुदा कर दिया एक नौ को, यानी नौ इंसानों। किस चीज ने जुदा किया? फसल ने, यानी नातिक। तो फसल दो तरह की हो सकती है, या तो करीब होगी या बईद होगी। करीब जैसे नातिक, बईद कैसे हो सकती है? फिर जब हम जिन्स की तरफ जाएंगे, जिन्स की भी एक फसल हो सकती है, होती है। मसलन तमाम हैवानों को अगर हम कहा जाए, मतलब जिसमें नामी में से हैवान को जुदा कीजिए, तो जिसमें नामी में तो इंसान भी है, हैवान तमाम के तमाम हैं जिसमें नामी में, और पेड़ भी हैं, और बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती हैं जो हमारे इल्म में ना हो। बहुत सारे केमिकल जो रखे रखे बढ़ जाते हैं, हो सकते हैं ना। बहुत सारी ऐसी चीजें हो सकती हैं कि जो हमने अभी नहीं देखी, लेकिन वो मसलन बढ़ती है, हो सकती है नहीं। तो जब ऐसी चीजों के दरमियान में हमें जुदा करना है हैवान को, मसलन जिसमें नामी में हैवान को जुदा करना है, तो उसके लिए भी तो एक फसल चाहिए ना, उसके लिए एक फसल चाहिए। तो उस वक्त हमने उसकी फसल लगा दी हस्सास मुतहर्रिक बिल इरादा। हस्सास यानी हस्सास, जब हमने छुआ किस चीज को तो हमारे एहसास होता है ना कि हाँ भाई ये चीज, ये नरमी का एहसास, सख्ती का एहसास। तो जो भी हम हस्सास जिस्मानी एतबार से, जो हम हवास से खमसा के जरिए से एहसास करते हैं, हवास से खमसा, नाक से, मुंह से, आंख से, कान से, ठीक है, या छू के, लामेसा जिसे कहते हैं, बासरा, सामिया, जायका और शामा और लामेसा, इनके जरिए से जो चीज हम एहसास करते हैं, जो चीज भी हम इनके जरिए से एहसास करते हैं, तो ये हमसे मखसूस है, हैवानात से मखसूस है। अगर मसलन आप पेड़ की तरफ देखेंगे, तो पेड़ में अगर कोई चीज चुभोएंगे या मसलन पेड़ को छुएंगे, तो उसे क्या एहसास? सिर्फ हैवानात है जो इस एहसास को रखते हैं। तो हैवानात को दूसरी चीजों से जुदा करने के लिए जो फसल लेकर आएंगे हम, हस्सास मुतहर्रिक बिल इरादा, अपने इरादे से चलता है, जब चाहता चलता है, जब चाहता रुक जाता है। तो मुतहर्रिक यानी हरकत करता है, बिल इरादा, अपने इरादे से। क्या पेड़ अपने इरादे से हरकत करता है?
पेड़ हसास है लेकिन जिस्म नामी, तो पेड़ जैसी चीजों से जो जिस्म नामी है उनसे एक नौ को अलग करने के लिए, एक जिन्स को अलग करने के लिए जो चीज इस्तेमाल होगी उसे कहेंगे फसल। ठीक है, लेकिन ये फसल ये हैवान की फसल है। अब जब हम इसे इंसान के लिए इस्तेमाल करेंगे तो इंसान के लिए फसलें बईद हो जाएगी। आई बात समझ में? नहीं, क्योंकि इंसान की फसलें करीब तो नातिकियत है, नातिकियत हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं मसलन। तो अब अगर हम कहते हैं, अगर इंसान की तारीफ में कहे इंसान यानी हैवानुन हस्सासुन मुतहर्रिकुन बिल इरादा, तो ये इंसान को अलग कर देगा? नहीं, ऐसे ये तो सारे ही हैवानात को शामिल कर देगा। तो इस फसल को कहते हैं फसले बाई। ठीक है, तो फसल करीब वह अक़रब फसलिन इला नौइही, वो अपने नौ की सबसे करीबी फसल होती है। मिसल अन्नातिक बिलिज़ाफ़त इलल इंसान, जैसे नातिक इंसान की निस्बत। फसल भाई वह बादल फसल करीब, जो फसल करीब के बाद वाक़ होती है। तो फसल करीब वो है जो इंसान से सबसे नजदीक, और फसल बईद मसलन ये मिसाल के तौर पे इंसान के साथ इस्तेमाल करते हैं। फसल बईद जो इंसान की फसल करीब के बाद आ रही है, तो फसल करीब के बाद मसलन इंसान की क्या आ रही है? हस्सास मुतारिफ बिल इरादा, क्योंकि वो हैवान की फसल करीब है। तो इंसान से सबसे ज्यादा नजदीक क्या हैवानी तो है ना, है? बादल फसल करीब मिसलो अल हस्सासुल मुतहर्रिकु बिल इरादा, ऐसा हस्सास कि जो हरकत करता अपने इरादे से। अल्लज़ी हुवा फसलुन लिनौइल हैवान, ये फसल किस चीज के लिए है? हस्सास मुतहर्रिक बिल इरादा, नौए हैवान के लिए, बिल इज़ाफ़त इलल इंसान। जब हम इसे इंसान के लिए इस्तेमाल करेंगे इस फसल को, तो फसलें बईद हो जाएगी। लेकिन अगर हैवान के लिए इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगी? फसलें करीब रहेगी उसके लिए। ठीक है ना, अगर हैवान के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं तो फसलें करीब है, लेकिन अगर इंसान के लिए इस्तेमाल करते हैं तो फसलें बईद। देखो हमने अब इसे थोड़ा सा उर्दू में समझाने की कोशिश की है। फसल की भी दो किस्में हैं, फसल करीब और फसल करीब वो फसल है जो जिनसे करीब में शरीक जुजियात से एक नौ या माहियत को जुदा करे। माहियत यानी हकीकत। जैसे नातिक इंसान की फसल करीब, क्योंकि वो इंसान को उसकी जिनसे करीब यानी हैवान, जिनसे करीब हैवानी तो है ना, हैवान में शरीक तमाम जुजियात, जुजियात क्या थे हैवान के? फरस, बकर, गनम वगैरह, ये तो थे ना, वगैरह से जुदा करता है। फसल बईद क्या है? वो फसल है जो जिनसे बईद में शरीक जुजियात से माहियत को जुदा करे। जिनसे करीब में जो चीजें शरीक हैं उनसे जुदा ना करे, जिनसे करीब में जो शरीक है। तो जिनसे करीब में क्या क्या शरीक है? मसलन गाय, भैंस, घोड़ा, फरस, गनम, ये सब हमारे जिन्स में शरीक है या नहीं? उनसे जुदा नहीं करने की। मगर जिनसे बईद में जो शरीक है उनसे जुदा। जिनसे बईद क्या थी? जिसमें नामी, जिसमें नामी में हैवान भी थे और गैर हैवान भी चीजें जो भी बढ़ती थी, जो भी नामी यानी नुमूव करने वाला, ऐसा जिस्म जो बढ़ता है। ठीक है, तो जो ऐसा जिस्म बढ़ने वाली और बहुत सारी चीजें थी, तो उनसे जो है जुदा कर देगी, लेकिन अपनी जिन्स के जो अफराद है उनसे जुदा। कह रहे फसल बईद वो फसल है जो जिनसे बईद में शरीक जुजियात से माहियत को जुदा कर दे। जिनसे बईद की माहियत, जिनसे बईद में जो माहियत है उनसे तो जुदा कर देगी, लेकिन जिनसे करीब में जो चीजें शरीक हैं उनसे जुदा न करे। जैसे हस्सास इंसान की फसल बईद, क्योंकि वो इंसान को जिस्म नामी होने में जो चीजें इंसान के साथ शरीक है उनसे जुदा करता है, मगर जानदार होने में जो चीजें इंसान के साथ शरीक है उनसे जुदा नहीं करता। अब आ जाइए अनवा की अक़साम। ये किताब में नहीं है, ये हमने इसके साथ शरीक किया ताकि थोड़ा सा ये रब्त बाकी रहे, क्योंकि बाज़ दूसरी किताबों ने इस चीज को जिक्र किया। देखो कुल्लियात खमसा जो कहते हैं, कुल्लियात खमसा कितनी होती है? कौन बताएगा? पांच।
کلی دو طرح کی، مرور کر رہا ہوں گزشتہ بحث پر، کلی دو طرح کی ہوتی، یا تو کسی چیز کی ذات بیان ہو رہی ہے اس میں، یا صفات بیان ہو رہی، دو ہی تو بات ہے، یا تو ذات کو بیان کرے گی صفات۔ اگر کلی کسی شے کی ذات کو بیان کر رہی ہے تو اسے کہتے ہیں کلیہ ذاتی، کسی چیز کی حقیقت کو بیان کر رہی ہے تو اسے کہتے ہیں کلیہ ذاتی۔ اور اگر کسی چیز کی صفت عارض، جو عارضی چیزیں ہوتی ہیں اسے بیان کر رہی ہے تو کلیہ عارضی کہتے ہیں، ٹھیک۔ مثلا انسان کلی ہے، کاغذ کلی ہے، لیپ ٹاپ کلی ہے، تو لیپ ٹاپ جب ہم کہتے ہیں تو یہ اس کی ذات کو بیان کر رہی ہے نہیں، یہ جو لیپ ٹاپ سامنے رکھا ہے ہمارے، یہ کلی ذات۔ انسان جب کہنے تو انسان کی ذات کو بیان کر رہی ہے، یہ کلی ذات، ٹھیک ہے۔ لیکن کالا، گورا، اونچا، نیچا، پتلا، موٹا، یہ کس چیز کی حقیقت کو بیان کر رہی ہیں یا اس کے عوارض کو اور صفات کو؟ تو اسے کہتے ہیں کلیہ عارضی۔ کلیہ ذاتی تین طرح سے ہو سکتی ہے، یا تو تمام ذات کو بیان کر رہی ہوگی، یعنی جیسے ہی وہ کہا تو پوری ذات ہمارے ذہن میں آ جائے گی، جیسے ہم نے یہ مثالیں دی، مثلا لیپ ٹاپ، تو لیپ ٹاپ کہتے پوری حقیقت اس کے لیپ ٹاپ کے ہمارے ذہن میں آ گئی یا نہیں، یا انسان کہتے پوری حقیقت ذہن میں آ گئی یا نہیں۔ تو اگر پوری ذات کو بیان کر رہی ہے کلی تو اسے کہتے ہیں نوع۔ تو کلیہ ذاتی کی پہلی قسم ہوئی نوع، کیونکہ ذات کو بیان کر رہی ہے۔ تو اگر تمام ذات کو بیان کر رہی ہے، کل ذات کو بیان کر رہی ہے، اسے کہیں گے نوع، ایسی کلی ہے اسے کہتے ہیں نوع، ٹھیک۔ یا پھر یہ کہ ذات کے جز عام کو بیان کر رہی ہوگی، جو ہم نے تمہیں حضوری سمجھا ہے۔ ذات کے دو جز ہوتے ہیں جب ہم کسی بھی چیز کی حقیقت بیان کرتے، ایک جز مشترک ہوتا ہے، جز عام ہوتا ہے، اور ایک جز خاص ہوتا ہے۔ مشترک میں وہ شریک ہوتا ہے دوسری چیزوں کے، اور جو خاص ہوتا ہے اس میں وہ ممتاز ہوتا ہے دوسری چیزوں سے، الگ ہو جاتا ہے دوسری چیزوں سے۔ تو یا پھر ذات کا وہ جز بیان کر رہی ہوں گی جس میں وہ اور دوسرے شریک ہیں، جیسے مثلا جاندار ہونا انسان کے لیے، جب ہم انسان کی تعریف کریں گے تو مطلب پوچھیں انسان ماحول انسان کیا ہے، تو کیا تعریف کریں گے کہ بھئی وہ ایسا جاندار ہے کہ جو صاحب فکر، تو یہ ایسا جاندار ہے جب ہم کہیں گے تو اس میں دوسرے سارے شریک ہیں یعنی جاندار، تو دو جز ہو گئے، ایک جاندار ہونا، ایک صاحب فکر ہونا، ٹھیک ہے۔ تو جاندار ہونا جو جز ہے اس کا، یہ صرف اس سے مخصوص نہیں ہے بلکہ دوسری چیزیں بھی ہیں کہ جو اس کے ساتھ شریک ہے، اسے کہیں گے جنس۔ اگر جز عام پر دلالت کر رہی ہے کلیہ ذاتی تو اسے کہیں گے جنس، اور اگر جز خاص پر دلالت کر رہی ہے تو اسے کہیں گے فصل۔ جز خاص کیا ہوتا ہے؟ جز خاص وہ چیز ہوتی ہے کہ جو ایک جنس میں شریک، جو مشترک حصہ تھا اس میں جو شریک ہے ان سے اپنی خاص نوع کو جدا کر لیتی، جیسے ہم نے کہا صاحب فکر، تو گائے بھینس بکری جو دوسرے حیوانیت میں اور جاندار ہونے میں شریک تھے ان سے انسان کو جدا کر دیا، ٹھیک ہے۔ یا مثلا انسان کے علاوہ دوسروں، مطلب کہا جائے کہ گھوڑے کی حقیقت بیان کیجیے، گھوڑا کیا ہے؟ کا گھوڑا حیوان صاحب، ایسا حیوان ہے کہ جو ہنہناتا ہو مثلا، تو ہنہنانے کی صفت جب ہم نے لگا دی تو حیوان میں جو شامل تھے دوسری چیزیں ان سے یہ الگ ہو گیا، مخصوص ہو گیا گھوڑے سے۔ یا شیر کے لیے مثلا کہا، شیر کیا ہے؟ کہ حیوان مفترس،
ایسا حیوان ہے جو چیر پھاڑ کر دیتا ہے، کسی چیز کھا جاتا ہے. تو مفترس جو ہے اس کی فصل ہوگی. تو کلیہ ذاتی کے کتنے قسم ہیں؟ 3. یا تو تمام ذات کو بیان کر رہی ہے تو اسے کہیں گے نو، جیسے انسان، گائے، بھینس، بکری تمام ذات کو بیان کرے. یا پھر ذات کے جزء عام کو بیان کرے گی تو اسے کہیں گے جنس. جیسے حیوان، حیوان جو ہے کس کی نسبت؟ انسان کی نسبت، انسان کا جزء عام. یا پھر جزء خاص کو بیان کرے گی تو اسے کہیں گے فصل. جیسے ناطق، جیسے ساحل، جیسے ناحق. ٹھیک ہے نا؟ یہ ایک نوع کو دوسرے انواع سے جدا کر. مفترس ایک نوع کو دوسری انواع سے جدا کر. تو ایسی چیز جو ایک نوع کو دوسری انواع سے جدا کرتی ہے اسے کہتے ہیں فصل. اب یہ جو فصل ہے اس کے ہم نے بتا دیا فصل قریب اور فصل بعید، لیکن ہم نے نوع کے بارے میں گفتگو نہیں کی تھی، وہ گفتگو ہماری رکی ہوئی تھی. اب اس کے بارے میں ذرا سا مرور کرتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا فائدہ ہو جائے اسے. نوع عالی، نوع سافل. نوع عالی کسے کہتے ہیں؟ ہوا ما یکون تحتہ نوع ولا یکون فوقہ نوع. دیکھو یہ جو ہم نے سلسلہ آپ کو بتایا تھا، سلسلہ کیا تھا؟ انسان، انسان سے اوپر کیا لیا تھا ہم نے؟ حیوان، حیوان سے اوپر جسم نامی، جسم نامی سے اوپر جسم یا جسم مطلق. ٹھیک ہے؟ جسم مطلق سے اوپر کیا تھا؟ جوہر. ٹھیک. تو اب جب ہم اسی نوع کو سلسلے وار کریں گے تو یہ حیوان جو ہے، حیوان جسم نامی کی نسبت ایک نوع ہو جائے گی، نہ ہو جائے گی؟ انسان کے لیے حیوان جنس ہے، حیوان جنس ہے یا نہیں؟ انسان کے لیے حیوان جنس ہے انسان کے لیے، لیکن خود حیوان نوع ہو جائے گا کب؟ کہ جب ہم جسم نامی کی نسبت دیکھیں گے. کیونکہ وہ بھی ایک قسم ہے جسم نامی کی جو جاندار ہے، اور ایک نوع اس کی کیا ہو جائے گی؟ درخت وغیرہ، یہ ایک نوع ہو جائیں گی. ایک نوع کیا ہو جائے گا؟ وہ کیمیکل یا وہ دوسری چیزیں جو بڑھتی ہیں. ٹھیک ہے؟ مختلف انواع ہو سکتی ہیں. تو اسی اعتبار سے کہ جو چیزیں نوع ہو سکتی ہیں یہ ہم نے نوع کی تقسیم یہاں پہ دوسری کتابوں سے آپ کے سامنے پیش کی. تو نوع عالی ایسی نوع ہے کہ جس کے نیچے تو نوع ہوتی ہے لیکن اوپر کوئی نوع نہیں ہوتی. عالی سب سے اوپر ہوتی، یعنی وہ نوع جس کے نیچے تو نوع پائی جاتی ہے لیکن اس کے اوپر کوئی نوع نہ ہو. جیسے جسم مطلق، جسم مطلق سے اوپر کوئی نوع. نوع سافل ہوا مالا یکون تحتہ نوع. سافل یعنی نیچے، سفلا تحت، سافل کہتے ہیں تحت کو، نیچے کو. عالی یعنی اوپر. تو جو سب سے اوپر والی ہے تو اس سے اوپر تو کوئی نوع، لیکن سافل ایسی ہے کہ جس کے نیچے کوئی نوع نہ ہو. ٹھیک ہے؟ ہوگا مالا یکون تحتہ نوع، جس کے نیچے کوئی نوع، وَيَكُونُ فَوْقَهُ نوع، لیکن اس کے اوپر نوع ہوتی. نوع سافل کو نوع الانواع بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ نوع تمام انواع سے اخص ہے. جیسے انسان، انسان سے نیچے بھی کوئی نوع ہے؟ انسان سے نیچے کوئی نوع نہیں ہے، لیکن انسان سے اوپر نوع ہے. انسان سے اوپر کیا نوع بیٹھے گی؟ حیوان. حیوان سے اوپر کیا نوع بیٹھے گی؟ جسم نامی. آگے نا بات. اب یہ مت کہنا کہ پہلا تو جنس کہہ رہے تھے اب جسم نامی، نا ایک ہی چیز کو الگ الگ اعتبار سے جب ہم دیکھیں گے مختلف نام ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ مثلا انسان کو تقریب ذہن کے لیے مثال دے دیں. مثلا ایک مرتبہ کہا جاتا ہے مثلا کیا نام ہے تمہارا؟ امن. مثلا ایک مرتبہ کہا جاتا ہے کہ امن اچھا طالب علم. ٹھیک ہے؟ تو اچھا جو ہے وہ پڑھنے کے اعتبار سے کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے؟ ایک مرتبہ کہا جاتا ہے مثلا مثال کے طور پر برا مت ماننا، ایک مرتبہ شیطان ہے، امن شیطانی کرتا ہے، تو اس ٹائم شرارتوں کے اعتبار سے دیکھا جا رہا ہے.
تو یہ آپ کہیں گے بھائی پہلے تو اچھا کہہ دیا، اب جو ہے آپ نے شیطان کہہ دیا مثلا. نہیں، اچھا ہے پڑھائی کے اعتبار سے، شیطان ہے شرارت کے اعتبار سے مثلا. ٹھیک ہے، ایسے کہا کہ امن جو ہے لمبا ہے، آپ تو پہلے کہہ رہے تھے کہ شریف ہے، پھر شیطان کہہ دیا، پھر نہ، اعتبار الگ الگ ہوتے ہیں. جب ہم مثلا پستہ قد، اور جب ہم قد کو مد نظر رکھیں گے، قد کے اعتبار سے دیکھیں گے تو مثلا اس ٹائم لمبا. جب موٹاپے اور حجم کے اعتبار سے دیکھیں گے تو اس ٹائم کہیں گے پتلا. تو ایک چیز کو مختلف اعتبار سے دیکھ سکتے ہیں. تو ایسے ہی حیوان انسان کی نسبت جنس ہے، لیکن جب ہم نو کے اعتبار سے دیکھیں گے جسم نامی کے لیے تو اس ٹائم یہ نو ہو جائے گا. آ رہی بات سمجھ میں؟ تو نوع سافل کو نوع الانواع بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ نوع تمام انواع سے اخص ہے. نوع متوسط، اخص یعنی سب سے خاص، یعنی اس کے نیچے کوئی نوع. نوع متوسط ہوا ما یکون تحتہ نوع و فوقہ نوع. نوع متوسط ایسی ہے جس کے نیچے بھی نوع ہوتی ہے اور اوپر بھی نوع ہوتی ہے. جیسے جسم نامی، جسم نامی کے نیچے بھی نوع ہے، کیا؟ حیوان. اور مثلا درخت، یہ نوع ہے نا جسم نامی کے تحت میں، یا دوسرے کیمیکل. اور اوپر بھی نوع ہے، وہ کیا؟ جسم خود. اور نوع مفرد وہ ما لا یکون تحتہ نوع ولا فوقہ، یہ ایسی نوع ہوتی ہے کہ نہ جس کے تحت میں نوع ہوتی ہے نہ اوپر نوع ہوتی ہے. یعنی وہ نوع جس کے اوپر نیچے کوئی نوع موجود نہ ہو. جیسے عقل، عقل ایسی چیز ہے کہ جس کے نہ تحت میں نوع ہے نہ، جبکہ جوہر کو اس کی جنس مانا جائے. کس صورت میں؟ جب ہم جوہر کو اس کی جنس. فائدہ نوع کی ایک دوسری قسم کی ہے جس کو نوع اضافی کہا جاتا ہے. ہوا ماہیت یقال علیہا وعلی غیرہا الجنس فی جواب ما. یعنی نوع اضافی ایسی ماہیت ہے کہ یقال علیہا، کہ جس کے اوپر کہا جاتا ہے، وعلی غیرہا، اور دوسرے کے مقابلے میں، یا اسے اور اس کے دوسرے کو ملا کے جب کہا جائے تو اس کے جواب میں کیا جب کہا جائے؟ جنس. ٹھیک ہے، کہہ رہے ہیں نوع اضافی ایسی ماہیت ہے کہ اگر اس کو کسی دوسری ماہیت سے ملا کر ماہو کے ذریعے، ماہو یعنی کیا؟ کیا ہے یہ؟ اس کی حقیقت کے بارے میں جب سوال کیا جائے، ماہو، ما یعنی کیا؟ ہو یعنی وہ، ماہو یعنی وہ کیا ہے. جب ماہو کے ذریعے سوال کیا جائے تو جواب میں جنس آئے. جیسے حیوان، بتاؤ حیوان نوع اضافی ہے کیونکہ اگر اس کو کسی دوسری ماہیت سے ملا کر ماہو کے ذریعے سوال کریں گے تو جواب میں جنس آئے گا. جیسے الحیوان والشجر ماہما، جیسے حیوان اور درخت کو ہم نے جوڑ دیا اور پوچھا کہ یہ دونوں کیا ہے، تو اس کا جواب جسم نامی آئے گا جو کہ جنس ہے. تو یہ اس کی نسبت کیا ہوگی؟ نوع اضافی ہو جائے گی. یہ جو ہے ہمارے گزشتہ درس کا خلاصہ تھا، اور کل جو ہے انشاءاللہ تعالی ایک جدید بحث شروع ہوگی. بہت اہم بحث ہے، بحث تعریف، اسے شروع کریں گے. لیکن کل آپ حضرات اگر سویرے آ جائیں تو انشاءاللہ کچھ اور گزشتہ بحثوں پہ مرور کر لیں گے، اور سوال جواب بھی جو آپ چاہیں